اللہ اللہ واہ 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 سبحان اللہ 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 واہ واہ سبحان اللہ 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 عز و شان و احترام بالگرا. واہ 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 کوئی خاموش نہیں رہے گا کیونکہ اعلیٰ حضرت کا شعر پڑھ رہا ہوں. پورا مجمع کہیے یا رسول اللہ. اللہ اللہ عز و شان و احترام بالگرا. عبد واحد کے سبب جنت ہے نام بالگرا. اس لیے اوج سریا پر ہے شان بالگرا. واہ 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 سبحان اللہ اس لیے اوج سریا پر ہے شان بالگرا. کیونکہ خاندان مصطفیٰ ہے خاندان بالگرا. واہ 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 کیا کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوث، عرس طیب الواحدی، خاندان بالگرام شریف، خاندان بالگرام شریف. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سیدی حضور سرکار سہیل ملت. ابھی میں نے منقبت شروع نہیں کی ہے، یہ حصول برکت کے لیے پڑھ رہا ہوں. میں پھر سے پڑھتا ہوں. اللہ اللہ عز و شان و احترام بالگرا. عبد واحد کے سبب جنت ہے نام بالگرا. اس لیے اوج سریا خاندان مصطفیٰ ہے خاندان بالگرا. اور جاوید صدیقی بھائی ایک شعر اور کہتے ہیں. پورا مجمع کہیے سبحان اللہ. سبحان اللہ عبد واحد میر طیب کا یہ فیض خاص ہے. حضرت طاہر میاں ہیں آپ جانے بالگرا. اب دونوں ہاتھ اٹھائیے میرے ساتھ ایک کورس ہے اس کا ساتھ دیجیے. بولیے عبد واحد عبد واحد میرے ساتھ کہو عبد واحد عبد واحد عبد واحد میرے ساتھ کہو عبد واحد عبد واحد عبد واحد میرے ساتھ کہو عبد واحد. دم نکلے دم نکلے آپ کی چوکھٹ پر. دم نکلے تمہاری چوکھٹ پر. دم نکلے تمہاری چوکھٹ پر. ہے میرے دل کی یہ خواہش عبد واحد عبد واحد میرے ساتھ کہو عبد واحد عبد واحد عبد واحد عبد واحد عبد واحد. جو آپ کا ہو جائے گا تو جو آپ کا ہو جائے گا تو جو آپ کا ہو جائے گا تو اس کے ہو جائیں گے طیب
तय्यब अब्द वाहिद मेरे साथ ही कहो अब्द वाहिद। और इस खानका में क्या क्या मिलता है, क्या क्या बटता है, मैं शेर हाजिर कर रहा हूँ। पूरा मजमा दोनों हाथ उठा के कहिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कि यहाँ गौस का सदका बटता है। वाह वाह। मैं काम की दुआओं की बरकत हासिल करते हुए, यहाँ गौस का सदका बटता है, यहाँ रंग भी ख्वाजा पिया का है। यहाँ गौस का सदका बटता है, यहाँ रंग भी ख्वाजा। नारे तकबीर। अल्लाहु अकबर। बड़े हजरत तशरीफ ला रहे हैं, आप लोग घेरा बना लीजिए और नारा लगाइए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत हुजूर सैयद ताहिरे मिल्लत, सरकार ताहिरे मिल्लत, सरकार ताहिरे मिल्लत। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत और से तय्यबी वाहिदी और से तय्यबी वाहिदी हुजूर सैयद ताहिरे मिल्लत, हुजूर साहिबे सज्जादा, हुजूर साहिबे सज्जादा, हुजूर सैयद रिजवान मियां साहिब क़िबला, हुजूर सैयद रिजवान मियां साहिब क़िबला, हुजूर सैयद रिजवान मियां साहिब क़िबला, हुजूर सैयद ताहिरे मिल्लत, हुजूर सैयद ताहिरे मिल्लत, हुजूर साहिबे सज्जादा, हुजूर साहिबे सज्जादा, हुजूर सैयद रिजवान मियां साहिब क़िबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, फैजाने वाहिदी, खानकाहे वाहिदी, हुजूर साहिबे सज्जादा, हुजूर सैयद रिजवान मियां साहिब क़िबला, हुजूर सैयद सुहेल मियां साहिब क़िबला। आप लोग तशरीफ रखें, आगे से आगे की जगह खाली कर दें, हमारे उलमा थोड़ा पीछे पीछे हो जाएं ताकि। वाहिद अब्दे वाहिद मेरे साथ कहो अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद, जरा मिल के कहो अब्दे वाहिद। जो मेरा साथ दे मौला उसको करोड़पति बना दे। बोलिए अब्दे वाहिद मेरे साथ कहो अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद, जरा मिल के कहो अब्दे वाहिद। दम निकले तुम्हारी चौखट पर है मेरे दिल की ये वाहिद, दम निकले तुम्हारी चौखट पर है मेरे दिल की ये वाहिद। अब्दे वाहिद जरा मिल के कहो अब्दे वाहिद। इस वक्त मुसाफा ना करें, इस वक्त मुसाफा ना करें। जो हमारे तंजीम के लोग खड़े हैं वो आगे आ जाएं, दो चार लड़के आ जाएं और मुसाफा इस वक्त बंद कर दें। अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद। मैं शेर हाजिर कर रहा हूँ, पूरा मजमा दोनों हाथ आके बोलिए या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। पूरा मजमा कह दीजिए या रसूल अल्लाह। मैं उलमाए किराम के हवाले से शेर हाजिर कर रहा हूँ। यहाँ गौस का सदका बटता है, सिर्फ इनका चेहरा देखते रहिए, इंशाल्लाह पूरा फैजान मिलेगा। पूरा मजमा कह दीजिए या रसूल अल्लाह कि यहाँ गौस का सदका बटता है, यहाँ रंग भी ख्वाजा पिया का है, यहाँ सब्र भी साबिर जैसा है, यहाँ इश्क भी खुसरो वाला है। यहाँ गौस का सदका बटता है, यहाँ रंग भी ख्वाजा पिया का है, यहाँ रंग भी ख्वाजा पिया का है, यहाँ सब्र भी साबिर जैसा है, यहाँ इश्क भी खुसरो वाला है। पूरा मजमा कह दीजिए जरा सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। ये पाक ज़मी है यूपी की, अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद अब्दे वाहिद। उलमाए किराम के कदमों को बोसा देते हुए मुरादा फरमाए, अपने अंदाज निराले हैं क्यों, अरे सैयद के चाहने वाले हैं। वाह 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 सुभान अल्लाह। जितने हजरात हैं वो हाथ खड़े कर दीजिए। अपने अंदाज निराले हैं, सैयद के चाहने वाले हैं, सैयद के चाहने वाले हैं। हम गौसो ख्वाजा वाले हैं, हम आला हजरत वाले हैं, हम ताज शरिया वाले हैं।
ہم تاج شریعہ والے ہیں، سہیل میاں کے دیوانے ہیں، سہیل میاں کے دیوانے ہیں، سید طاہر کے دیوانے ہیں، اپنے انداز نرالے ہیں، سید کے چاہنے والے ہیں، ان کو انٹر کر دیں گے نجدی، واہ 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 ان کو انٹر تیرا کر دیں گے، اب دے واحد، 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 اب دے واحد۔